बिशप रूफन एंथनी पाकिस्तानी कलीसिया का एक बहुत बड़ा नाम। बिशप रूफन एंथनी अपनी सादगी और नेक जिंदगी की वजह से हमेशा याद रखे जाएंगे। बिशप रूफन एंथनी 12 फरवरी 1940 को खुशपुर में पैदा हुए और 29 जून सन 1969 को 29 साल और 3 माह की उम्र में काहिन मुकर्रर हुए। चार अगस्त सन 2009 को 69 साल और 4 माह की उम्र में इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस के मुआवन बिशप मुकर्रर हुए। सितंबर सन 2009 को 69 साल और 6 माह की उम्र में इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस के बिशप मुकर्रर किए गए। फरवरी सन 2010 में 70 साल की उम्र में इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस का बतौर बिशप चार्ज संभाला। मार्च सन 2012 को 72 साल की उम्र में फैसलाबाद डायसिस के एपोस्टोलिक एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर हुए। अक्टूबर सन 2016 को 76 साल और 6 माह की उम्र में खुदावंद में सो गए। बिशप रूफन एंथनी का नाम उन काहिनों में आता है जिन्होंने बहुत नेक और पाकबाज जिंदगी बसर की। बिशप रूफन एंथनी का उनकी जिंदगी में कोई स्कैंडल नहीं था। बिशप रूफन एंथनी का लिबास, उनकी शख्सियत और उनका रहना सहना और उनका उठना बैठना बहुत सादा था। वो सादगी के इस कदर कायल थे कि वो अपनी आम जिंदगी में लोगों से ऐसे मिलते जैसे वो उन्हीं जैसे कोई शख्स हों। बिशप रूफन एंथनी कलीसिया के वफादार बेटे थे और उन्होंने नहायत वफादारी से कलीसिया की खिदमत की। बिशप रूफन से मेरी एक दफ़ा मुलाकात कराची में हुई जब मैंने थाईलैंड किसी मीटिंग के लिए जाना था और मैं कराची सेमिनरी में ठहरा। तो मैंने कुछ शॉपिंग करनी थी और फादर रूफन एंथनी मुझे उस वक्त फादर रूफन एंथनी वो मुझे शॉपिंग के लिए लेके गए और मैं तारक रोड पर शॉपिंग के लिए जाना चाहता था जो कि एक्सपेंसिव शॉपिंग मॉल है। तो बिशप रूफन एंथनी कहा कि नहीं, वो बहुत महंगी जगह है, हम किसी सस्ती जगह पर चलेंगे। मैंने कहा फादर जी मुझे तो पता नहीं है। तो फिर वो मुझे किसी ऐसी जगह पर लेके गए जहाँ पर नहायत सस्ती चीज़ें मिलती थी और उन्होंने मुझे कन्विंस किया कि आपने महंगी शॉपिंग नहीं करनी। इस कदर वो सादगी के कायल थे। एक दफ़ा मैं बिशप पतरस के हमरा कराची क्राइस्ट द किंग सेमिनरी में किसी मीटिंग के सिलसिले में गया और शाम का खाना था और फादर रूफन एंथनी ने बिशप पतरस से और मुझे पूछा कि आप खाने में क्या खाएंगे। तो बिशप जी तो खामोश रहे, बिशप पतरस, लेकिन फादर रूफन ने कहा कि हमने आज दाल और कद्दू बनाए हैं, तो ये बहुत मज़ेदार होते हैं। और बिशप पतरस को भी दाल और कद्दू बहुत पसंद थे और इन दोनों ने इस सादा खुराक को बहुत एंजॉय किया। और मैं क्योंकि नौजवान था, मैं वहाँ पर बैठकर इन दोनों को एंजॉय करता रहा कि ये कितने सादा लोग हैं कि कितने इस सादा सब्ज़ी को कितना एंजॉय कर रहे हैं।
ایک دफ़عہ بشپ روفر اینتھنی بشپس ہاؤس ملتان میں آئے ہوئے تھے اور یہ رات وہاں پر رہے، اور ان کے ساتھ اور فوکلاری آرگنائزیشن کے لوگ بھی تھے۔ تو یہ سب لوگ بشپس ہاؤس ملتان میں رہے، اور صبح کے وقت بشپ روفر اینتھنی مجھے کہتے کہ میں نے آپ سے بات کرنی ہے۔ تو میں نے کہا جی فادر جی فرمائیں، اور ہم دونوں میں اور فادر روفن میرے کمرے میں بیٹھ گئے، اور فادر روفن نے مجھے بہت اچھی نصیحت کی کہ آپ ینگ پریسٹ ہیں تو آپ محنت کریں، اپنے دعائیہ زندگی کو اپنی ترجیحات میں رکھیں، اور صبح کے وقت صبح اٹھ کر دعا کیا کریں، اور دعا کے ذریعے دعا کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کریں۔ یہ بہت بڑی نصیحت تھی، جس کی مجھے اس وقت تو اتنی سمجھ نہ آئی، لیکن آج میں کہتا ہوں کہ بشپ روفر اینتھنی نے وہ مجھے بہت بڑی نصیحت کی تھی۔ بشپ روفر اینتھنی کمپلینر نہیں تھے۔ جب یہ خوشپور میں تعینات تھے بطور پیرش پریسٹ تو ان کے پاس گاڑی نہیں تھی، تو لوگ انہیں اکثر کہا کرتے تھے کہ فادر جی آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے۔ تو فادر روفن نے کہا کہ گاڑی کی کیا ضرورت ہے۔ فادر روفن پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے، یا ڈومینیکن سسٹرز جو خوشپور میں تھی ان کی گاڑی کو استعمال کر کے فیصل آباد آ جاتے، یا زیادہ تر وہ ڈومینیکن سسٹرز کے ساتھ ہی فیصل آباد آتے جاتے۔ تو انہوں نے گاڑی نہ ہونے کو مسئلہ نہیں بنایا، بلکہ وہ گاڑی نہ ہونے کو اپنے لیے ایک باعث مسرت اور باعث فضل سمجھتے تھے۔ بشپ روفر اینتھنی کی زندگی میں کوئی پریٹینڈ نہیں تھا۔ وہ کبھی بھی پریٹینڈ کر کے چیزیں نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ جیسے تھے ویسے ہی اپنے زندگی کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے۔ انہوں نے کبھی پریٹینڈ نہیں کیا کہ وہ جو نہیں ہیں وہ دوسروں کو دکھائیں۔ وہ جو ہیں وہی دوسروں کو نظر آتے تھے، اور وہی وہ دکھاتے تھے۔ اس لیے ان کی زندگی اتنی سادہ تھی اور پریٹینڈ کے بغیر تھی، اور بعض اوقات لوگ ان کی اس ریئل لائف کو مس انڈرسٹینڈ کرتے تھے۔ بشپ روفر اینتھنی نے بہت سی کتابیں لکھی، لیکن ان کی جو آخری دنوں میں جو انہوں نے کچھ کتابیں تحریر کی جن میں ایک مجھے بہت پسند تھی، جس میں فیصل آباد اور ملتان ڈائسس کے جو پہلے بشپ تھے بشپ چیلیو، ان کے متعلق بڑا خوبصورت لکھا، اور میں نے ایک دفعہ ان سے ملاقات کی، اور میں چاہتا تھا کہ ان کی ان کتابوں کو اردو یا پنجابی میں ٹرانسلیٹ کریں، لیکن ایسا نہیں ہوا، لیکن وہ ان کا بڑا شاندار کام تھا۔ بشپ روفن، آپ کی خدمت کا بہت بہت شکریہ۔ آپ ہمارے دلوں میں اب بھی زندہ ہیں، اور خدا کرے کہ تمام پاکستانی کلیسیا آپ کی طرح سادہ رہنا سیکھے، اور ہمیں یقین ہے کہ آپ آسمان میں خدا کے فرشتوں کے ساتھ موجود ہیں۔